बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हमने पिछले कुछ अरसे से मुसलसल मिलत शिया खैरुल बरिया इस्ना अशरिया पाकिस्तान के जो दाखिली हालात हैं, महराब और मिंबर पर मौजूद लोगों की जो मुजरिमाना गफलत है और इस पर जो लोग मिंबर पर मौजूद हैं वो अपने मनसब से इंतहाई बददयानती करते हुए उन्होंने अपनी जिम्मेदारियों से गफलत की है और गफलत की हद भी वो उसको भी पीछे छोड़ गए हैं। यानी कि मैं समझता हूँ 2-4 नाम शेख हबीब अली बुजुर्ग मातमी हैं, अज़ादार हैं और उनके मुतालिक भी कुछ लोगों ने बड़ी लबकुशाइयाँ की हैं, उनके देरीना दोस्तों ने, अहले इलाका के लोगों ने। मैं ये समझता हूँ कि जब आप मिशन पर बात कर रहे हो, काज पर बात कर रहे हो, नजरिए पर बात कर रहे हो, तो आप अपनी जात को या आपका जो मद्दे मुकाबिल है उसकी जात को मिनहा कर देते हैं उससे, और फिर जो नजरियात पर बात होती है तो वो उसके असरात भी दूररस होते हैं और उसके समरात भी बहुत ज्यादा होते हैं। शेख हबीब साहब की जात को नुक्ता एतराज उस पे उठा के किसी शख्स ने, मैं तो उनको जानता भी नहीं, लेकिन वो गैर मुनासिब अमल है। मैं ये कहना चाहता हूं, शेख हबीब अली ने अज़ादारी को दरपेश खतरात की तरफ निशानदेही की है और लोगों को मुतवज्जे किया है कि मिंबर पर मौजूद अफराद की ये जो बेहूदगियां हैं इसको टोकने की, रोकने की जरूरत है। बसूरत दीगर हालात गंभीर होते चले जाएंगे, नाकाबिले बर्दाश्त तो हो चुके हैं, बल्कि इनको संभालना और इनको काबू करना इंतहाई नामुमकिन हो जाएगा। तो शेख हबीब अली की निशानदेही पर मैं ये समझता हूं कि उन्होंने 2-4-6 काफी लोगों के नाम लिए हैं, लेकिन मैं जाकिर कामरान अब्बास बीए के मुतालिक जो उन्होंने कहा है कि वो गवैया है या वो सुरीला है, मैं तो उसको सुरीला मानता ही नहीं। वो उस पर आले मोहम्मद का करम है कि वो मशहूर हो गया, लेकिन जो वो कलाम पढ़ता है वो इंतहाई गैर जिम्मेदाराना है, क्योंकि मैं समझता हूं जो शख्स उसको कलाम लिख कर देने वाला है वो नस्बी एतबार से इंतहाई कमजोर आदमी है, उसके वालिदैन का ही नहीं पता कि वो कौन है, वो क्या है। तो इसलिए मैं ये समझता हूं जाकिर कामरान अब्बास बीए को ये चाहिए कि वो ऐसा कलाम पढ़े जिसमें आले मोहम्मद की तौकीर, हम्द, सना और उनकी तारीफ और मिदहत में जो उसके मंदरजात हों, जो तरकीबें, जो इस्तारे हों, जो तमसीलें हों, वो आला किस्म की होनी चाहिए। और किसी भी जाकिर को जब कोई कसीदा वो बयान करता है तो उसमें उसकी तरस और उसके मंदरजात और उसकी तरकीबों, उसके इस्तारों को भी उसे मलहूज़े खातिर रखना चाहिए। खैर, इसके अलावा शफकत रजा शफकत भी आजकल तनकीद का शिकार है। उसने गुज़िश्ता दिनों किसी जगह मजलिस पढ़ी, उसमें को 200-400 बंदा वो साथ लेकर गया, फिर उस बंदे ने उसको मजलिस पढ़ाई और इस तरह से पढ़ाई के अंधे को भी नजर आ गया कि शफकत रजा शफकत जो है वो बरसरे मिंबर क्या कर रहा है। मैं ये समझता हूं कि ये जो 2-4-10 लोगों का एक टोला है, ये अज़ादारी में जो इनका हिस्सा है वो बतौर तमाशबीन का है और बतौर दुश्मन अज़ा का है, क्योंकि उन्होंने मिंबर से वो बात नहीं बयान की जो जाकिर को बयान करनी चाहिए। यूं लगता है जैसे लश्कर यजीद के कुछ सिपाही मिंबर पर आ गए हों और वो मिंबर पर उधम उन्होंने मचा रखा हो। मसलन हमारा ईमान है, हमारा अकीदा है कि सफ़े अज़ाए हुसैन पर चहारदा मासूमीन तशरीफ फरमा होते हैं, बीबी पाक मखदूमा आलमियान वो खुद तशरीफ फरमा होती हैं। तो जब ये लोग सफ़े अज़ा पे मौजूद होते हैं तो ये जो जाकिर 200-400 बंदा लेकर आता है जिसकी तरफ मलिक गुलाम जाफर तैयार और
ذاکر سجاد حیدر بخاری آف شماری سیدہ نے بھی اس کی نشاندہی کی ہے کہ یہ غلط عمل ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ میں یہ سمجھتا ہوں اس پر ذاکرین تو نشاندہی کر رہے ہیں، ہم بھی نشاندہی کر رہے ہیں، اس کو روکے گا کون؟ یہ جو صف عزائے حسین پر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، جو صدیوں سے جن کی ماؤں نے تربیت کی ہے، جن کے والدین ان کو انگلی پکڑ کے مجالس میں شرکت کے لیے لاتے تھے، تو انہوں نے ان کی تربیت اس طرح سے کی ہوئی ہے کہ جہاں پہ ذاکر غلط پڑتا ہے ان کو محسوس ہو جاتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ذاکرین کو ٹوکنا چاہیے، روکنا چاہیے۔ شفقت رضا نے گزشتہ دنوں جو مجلس پڑھی ہے، جس کو عنوان بنا کر ملک جعفر طیار نے اس کا بہت زیادہ یعنی کہ واویلا کیا ہے، اور انہوں نے اس کی بےہودگی کا رونا رویا ہے، اور اس کو مکتب کے لیے، قوم کے لیے، عزاداری کے لیے اس کو ایک مہلک وائرس قرار دیتے ہوئے انہوں نے کہا شرم کرو، حیا کرو، رک جاؤ اس بددیانتی سے اور اس بےہودگی سے۔ لیکن میں جعفر طیار صاحب سے یہ عرض کروں، جب آپ یہ کہتے ہیں برسر ممبر کہ جو لوگ عزاداری کا، جو ذاکر عزاداری کے ساتھ، امام حسین کے ساتھ، بی بی پاک کے ساتھ 2 نمبری کا ارتکاب کرتے ہیں، ان کا انجام بہت خوفناک ہے، تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جعفر طیار صاحب، آپ کے دائیں بائیں گرد و پیش جو لوگ آپ کے نام سے نسبت رکھتے ہیں، جن کو آپ اون بھی کرتے ہیں، اور آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ میرے بچے ہیں، تو یہ جو آپ کے بچے ہیں، آپ کے بچے اس سے استثناء حاصل ہے، ان کو وہ مستثنیٰ ہے اس سے کہ آپ کہ وہ شاگرد ہیں اور وہ جیسی مرضی بےہودگی کریں۔ مثلا ایک ذاکر آپ کا شاگرد ہونے کا دعوے دار ہے، اور آپ تسلیم کرتے ہیں کہ وہ میرا بیٹا ہے، اور وہ ایسا بچہ ہے جو ایک مجلس کے لیے 4 لاکھ روپیہ تقاضا کرتا ہے، اور پھر آپ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو امام کے مشن سے غداری کرے، 2 نمبری کرے، اس کا 36 ضلعوں میں باپ کوئی نہیں۔ تو میں 2-3-4 نام آپ کو دیتا ہوں، آپ ذرا مجھے ان کے باپ تو ڈھونڈ کر لا دیں۔ میں اس میں پھر کہوں گا کہ 2-4 اور لوگ بھی ہیں جنہوں نے بھاؤ تاؤ کرنا شروع کر دی، اور ان کی ایک جو رمز ہے، جو سب سے زیادہ تکلیف دہ صورتحال ہے، جب بانی مجلس لکھواتا ہے اس وقت مجلس کی نیاز کچھ اور ہوتی ہے۔ مجلس سے 1 دن پہلے بانی کو فون کر کے کہتے ہیں ہم تو بہت دور ہیں، ہم تو نہیں آ سکتے۔ مرتا کیا نہ کرتا، بانی نے کہا بولیں جی کیا کروں، اس نے کہا جی میں اتنی نیاز لوں گا۔ اب آپ یقین جانیے یہ ہر دوسرا شخص یہ حرکت کرتا ہوا دیکھا جا رہا ہے۔ آپ کی مہربانی، آپ اپنے قبلے درست کریں۔ بانیان کو چاہیے کہ جو ذاکر آپ سے بھاؤ تاؤ کرے، آپ اس کو نہ پڑھائیں، اس کو چھٹی دے دیں۔ پھر آپ ایسا کریں۔ عزاداروں کو چاہیے کہ ذاکر کوئی بھی پڑھے، مجلس چھوٹی ہو بڑی ہو، مجلس میں کسی کا نام بڑا ہو کسی کا چھوٹا ہو، جو بھی مجلس ہو، جب صف بچ جاتی ہے تو آپ بطور عزادار شرکت کریں۔ آپ بطور تماشبین شرکت کیوں کرتے ہیں کہ بڑا ذاکر آیا تو آپ پنڈال میں بیٹھ کے، غیر معروف ذاکر آیا تو آپ نے پنڈال خالی کر دیا۔ آپ کا یہ عمل جو ہے ان ذاکرین کے مزاجوں کو بگاڑنے کا سبب ہے۔ آئیے ہم ایک بار پھر سے ان ذاکرین کا محاصرہ کریں، ان کا گھیراؤ کریں، ان کی تربیت کریں، اور ممبر سے اگر یہ کوئی غلط روایت، فضیلت ہو یا مصیبت ہو، اگر آل محمد کی توہین کریں تو ان کو روکو، ان کو ٹوکو۔ اور آپ کی مہربانی، صف عزائے حسین کی جو حرمت ہے اس کی بحالی کے لیے اپنے حصے کا کردار ادا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔